नाज़रीन, शादी के बाद हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि उसके अज़दवाजी मामलात बेहतर रहें, कभी लड़ाई झगड़ा ना हो और उसकी बीवी उससे कभी कोई शिकायत ना करे और कोई ऐसा झगड़ा ना हो जाए कि जिसकी वजह से बीवी उससे नाराज़ हो जाए या बीवी रूठ कर चली जाए और बात तलाक तक पहुंच जाए। तो नाज़रीन, मैं शोहर हज़रात के लिए चंद टिप्स देने वाला हूं कि जिन पर अमल करने से आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी बेहतर बन सकती है। इससे पहले कि मैं वो टिप्स आपसे अर्ज़ करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और मैं ये यकीन से कहता हूं कि मेरी वीडियोस देखने के बाद ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत आपको फ़ायदा ज़रूर होने वाला है। तो नाज़रीन, सबसे पहला आपने जो काम करना है जिससे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में मज़ीद निखार आ सकता है, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी मज़ीद बेहतर हो सकती है, सबसे पहला काम आप ये करें कि जब भी अपने घर में दाखिल हों मुस्कुराते हुए दाखिल हों। अपने बाहर के झगड़े, अपने कारोबार की परेशानियां, अपनी जॉब की परेशानियां उनको वहीं दफ्तर ऑफिस में ही छोड़ के आएं, बल्कि घर में जब आप दाखिल हो तो आप मुस्कुराते हुए दाखिल हो। और हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप बयान फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी घर में दाखिल होते थे आप मुस्कुराते हुए दाखिल होते थे। एक तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और इससे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में मज़ीद निखार पैदा होगा। और दूसरा जो आपने काम करना है वो ये कि जब भी आप घर में हो अपनी बीवी को कोई काम करते हुए देखें और अगर उसने कोई अच्छा काम किया है, यानी कि आपके लिए अच्छा लिबास खरीदा है या घर के लिए कोई अच्छी चीज़ जो है वो खरीद के लाई है या उसने किसी के लिए कुछ अच्छा खाना तैयार किया है या मेहमान आए हैं उसने बड़ी अच्छे तरीके से उनको वेलकम कहा है और उनकी बड़ी खिदमत की है या आपके वालिदैन की खिदमत कर रही है, तो क्या करें, आप उसकी तारीफ करें। कोई भी अच्छा काम अगर आपकी बीवी करती है आप उसकी तारीफ करें, इससे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में मज़ीद निखार पैदा हो सकता है। और तीसरा काम जो आपने करना है वो ये कि आपने बीवी के कामों में उसकी मदद करनी है। ये नहीं कि आप जो है वो बीवी आराम से बैठ जाए और आप घर के सारे काम करना शुरू कर दें, नहीं। बीवी अगर कोई काम कर रही है, फ़र्ज़ किया वो किचन में है, अगर वो सब्ज़ी बना रही है तो आप कोशिश करें कि आप उनके साथ कोई काम कर दें। अगर वो खाना बना रही है तो आप और ना सही तो बर्तन उठाकर इधर से उधर रख दें। अब ऐसा करने में आप ये नहीं होगा कि आप वो कहते हैं ये रन मुरीद बन गया, ऐसा नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई शख्सियत या कोई ज़ात हो सकती है अल्लाह के बाद? ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी कभी कभी जो है वो आटा गूंद दिया करते थे। और एक मरतबा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए, हज़रत सैयदा फातिमा तो ज़हरा रोटियां लगा रही थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, फातिमा बेटा क्या कर रही हो? बाबा जान रोटियां लगा रही हूँ। अच्छा बेटा एक पेड़ा मुझे दो। तो देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेड़ा पकड़ा, उसकी रोटी बनाई और तंदूर में लगाई। और ये हदीस लंबी है, मैं सिर्फ इतनी बात याद करना चाहता था। तो हजरात मोहतरम, घर के कामों में अपनी बीवी की हेल्प करें। जब आप बीवी की हेल्प करेंगे तो उसे पता होगा, वो समझेगी कि आपको अपनी बीवी का एहसास है। और फिर चौथी बात जो आपने करनी है वो ये कि आप कभी कभार महीने बाद 2 महीने बाद जब मुमकिन हो सकता है आप अपनी बीवी को कोई ना कोई तोहफा दे दिया करें। ये नहीं मैं कह रहा कि तोहफा कोई कीमती हो, लाखों हज़ारों का हो, नहीं। बीवी ये नहीं देखती कि ये तोहफा जो है वो कितना महंगा, नहीं। वो तो ये देखती है कि आपने उसको दिया है। आप कभी किसी से पूछिएगा, हर बीवी अपना सारा जेवर बेचने देने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन मुंह दिखाई में आपने जो उसको कोई लॉकेट या कोई रिंग या कोई एयर रिंग्स आपने उसको, चाहे वो सस्ते से भी हो, वो भी दिए होंगे ना, तो वो कभी किसी को नहीं देगी। कहेगी कि नहीं जी ये मेरे शोहर की निशानी है और ये मुझे उसने मुंह दिखाई में दिए थे। तो आप छोटा सा भी कोई तोहफा या गिफ्ट आप 3 महीने बाद, 6 महीने बाद, जब भी मुमकिन हो आप उसको देते रहें। इससे क्या होता हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि एक दूसरे को तोहफे दिया करो, तोहफे देने से मोहब्बत बढ़ती है। और उसके बाद आपने जो 5वां काम करना है वो ये कि आपने बीवी से मोहब्बत का इजहार भी करना है। यानी आप घर से निकल रहे हैं तो आप मुस्कुरा के जाएं, आप अपनी बीवी को प्यार से कोई बात करें या उसे कहें कि उसकी तारीफ़ कर दें। तो और
جو خواتین کی نفسیات ہیں کہ وہ ہر چیز کا اظہار چاہتی ہیں، آپ پیار کے 2 لفظ یا 2 بول دیں گے تو اس سے آپ کی زندگی جو ہے وہ بہت بہتر ہو سکتی ہے۔ اور مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک یہ حدیث مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی تشریف فرما تھیں، آپ ان کو دیکھ رہے تھے اور ساتھ ہی کہا کہ اے عائشہ مجھے تم اس قدر زیادہ اچھی لگتی ہو یا پیاری لگتی ہو جس طرح کہ کھجور اور شہد کا جو مکسر ہوتا ہے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا نا تو حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آگے سے جواب میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے جیسے کھجور اور مکھن ہوتا ہے نا جتنا وہ مجھے پسند ہے مجھے آپ اس سے بھی زیادہ یا آپ اس سے بھی زیادہ مجھے پسند ہیں۔ اور کوئی اور الفاظ بھی ہو سکتے ہیں، میں صرف مفہوم عرض کر رہا ہوں، اگر اس میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ تو ناظرین اپنی بیوی کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھیں اور محبت کا اظہار وقتاً فوقتاً جو ہے وہ آپ کرتے رہا کریں۔ اور چھٹا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ آپ نے دل جوئی کی باتیں کیا کریں۔ کبھی اگر کوئی بیوی کو بیماری آ جاتی ہے، کوئی مشکل یا پریشانی آ جاتی ہے تو آپ اس کا حوصلہ بڑھائیں، آپ کہیں کہ نہیں تمہارے بغیر زندگی عجیب سی لگتی ہے، مجھے تمہاری بڑی ضرورت ہے، یعنی کہ دل جوئی کی باتیں جس سے بیوی کو یہ احساس ہو کہ اس شوہر کو میری بڑی قدر ہے اور یہ مجھ سے بڑا پیار کرتا ہے، اس کو مجھ سے بڑی محبت ہے، اس کو میرا جو ہے وہ بڑا خیال ہے۔ تو اس طرح کرنے سے آپ کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ بہتر ہو سکے گی۔ اور نیکسٹ یہ کہ اگر آپ کی زوجہ آپ کی بیوی یا وائف سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، ظاہر ہے انسان خطاؤں کا پتلا ہے، اگر اچھائیاں ہیں تو برائیاں بھی ہیں، اگر کبھی انجانے یا جانے میں بیوی سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو معاف کیجیے، درگزر سے کام لیجیے۔ اگر بیوی کوئی غلطی کرتی ہے اور آپ اس کو معاف کر دیتے ہیں نا اور کہہ دیتے ہیں کہ اس میں ایسے تھا، اگر آپ ایسا نہ کرتی تو ایسا نہ ہوتا، صرف اتنا ہی کہہ دینے سے اب کیا ہوگا، بیوی کے دل میں آپ کی عزت بڑھ جائے گی اور وہ مزید ایسی غلطی کرنے سے وہ باز رہے گی۔ جب بھی کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو معاف کر دیا کریں۔ اور ناظرین آخری جو پوائنٹ کہ آپ نے کبھی بھی ایسا ہوتا ہے، ظاہر ہے اگر آپ کو غصہ آتا ہے آپ کی بیوی کو بھی غصہ آ سکتا ہے، کیونکہ بیوی نے گھر کے بھی کام کرنے ہوتے ہیں، بچوں کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے، لین دین دیگر معاملات، گھر کی گروسری، گھر کے خرید و فروخت وہ بھی بیوی نے کرنے ہوتے ہیں۔ اور بعض اوقات ایسا الجھاؤ پیدا ہو جاتا ہے کہ اس کی جو ہے وہ طبیعت میں ذرا سا غصیلا پن آ جاتا ہے۔ اور کبھی اگر بیوی غصے میں آ کر کوئی بات کہہ دے، بجائے اس کے کہ آپ بھی آگے سے غصہ کرنا شروع کر دیں، اگر آپ اس کو اتنی سناتے ہیں وہ سن لیتی ہے، اگر کبھی وہ بھی 2 سنا دے تو خاموشی سے سن لیں، اور جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو آپ پیار سے سمجھا دیں کہ تم نے یہ بات اس انداز میں کی ہے، مجھے اچھا نہیں لگا، تو تمہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس سے بیوی کو خود احساس ہو جائے گا کہ اس نے غلطی کی ہے اور وہ آپ سے سوری کرے گی۔ اور پھر اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی بیوی سے ناراض ہو کسی وجہ سے اور وہ آ کے آپ سے معافی مانگے یا آپ سے سوری کرے، اسی طرح اگر بیوی آپ سے کبھی ناراض ہو جاتی ہے تو بھئی آپ نے اس کے ساتھ پوری زندگی گزارنی ہے۔ اگر آپ کا ایک بار سوری کہہ دینے سے آپ کی ازدواجی لائف اچھے طریقے سے اچھے انداز سے گزر سکتی ہے تو اس میں بھئی انا کو سامنے کیوں لے آتے ہیں؟ تو بھئی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ناراض ہوں اور آپ کی بیوی آپ کو منائے تو بھئی بیوی کا بھی دل کرتا ہے کہ وہ ناراض ہو اور آپ بھی کبھی اس کو منائیں، تو کبھی کبھی وہ ویسے پیار میں بھی روٹھ جاتی ہیں کہ اس کا شوہر اس کو منائے۔ تو ناظرین یہ چیزیں ہیں، یہ اگر آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیں گے آپ کی ازدواجی زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے۔